फवाद साहब, ये 10 महीने वाली बात कहाँ से आ गई है? 10 महीने की टाइमलाइन कहाँ से आ रही है? नहीं, वो तो बात कर रहे थे, पहले सवाल हुआ था कि अगर वो आपका इस्लामाबाद के बाद जो स्ट्रेटजी है वो नाकाम होगी तो क्या होगा। तो उन्होंने कहा हमारी जो तरीक है उसमें बड़ा स्टेमिना है, 10 महीने भी हम चलानी पड़ी तो चला लेंगे, हमें कोई प्रॉब्लम नहीं, इनसे नहीं रुका जाना। तो कहीं ना कहीं क्या ये आप लोगों की स्ट्रेटजी में है कि ये इस्लामाबाद आके मुतवक्के नताइज नहीं भी आ सकते, इसलिए ये 10 माह वाली खान साहब ने पहली पेशगी बात कर दी कि भाई ये भी हम इस हद तक भी जाएंगे, 10 महीने तक चलाएंगे। देखिए, बात यह है कि ये जो मुल्क है ना, ये मुतहम्मल नहीं हो सकता इतनी लंबी पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी का, जो हमने पहले भी बात कही है। और ये तो आज आप अंदाजा लगाए ना, जो तेल की कीमत आज हम 235-40 रुपए डीजल के दे रहे हैं, अगर हम 180 पे डॉलर होता और 50 रुपए हमें सब्सिडी ना देनी पड़ती, ये तकरीबन आपका समझिए कि 170-80 का होता। इस तरह से ये सारी जो बिजली की कीमतें, हर चीज ये तबाही उतार गई है बिकॉज ऑफ दिस कॉन्टिन्यूस पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी। और इस हुकूमत के पाँव नहीं है कि खड़े हो सके। ये मैंने पहले भी बात कही थी कि ये इलेक्शन का फैसला जो है ये हमसे ज्यादा इकोनॉमी ने करना है, और इकोनॉमी के जो हालात हैं, फिर आप देखिए कि इनका चीन का दौरा मुकम्मल नाकाम हो गया, पहले ये सऊदी अरब पे तकिए लगा के बैठे हुए थे, वो मुकम्मल नाकाम हो गया। तो ये तो एक बिल्कुल बचकाना बात है। फवाद साहब, वो तो कह रहे हैं कि चीन और सऊदीया तो नई सरमायाकारी करने लगे। आप जब कोई सरमायाकारी होती है इस्लामाबाद आ जाते हैं, आप ये इस तरह की वहाँ पे कौन सी सरमायाकारी है? देखिए, माया आप उन लोगों में है जिन्होंने बड़े तवील अरसे से ये सरमायाकारी देखी। पहले सरमायाकारी इन्होंने करवा दी थी, जो भावलपुर में सोलर का इन्होंने लगवा दिया, वो पाकिस्तान का महंगा तरीन जो है वो प्रोजेक्ट है। उसके बाद इन्होंने आईपीपीज में सरमाया करवा दी, जिसका बेड़ा गर्क हो गया। तो पाकिस्तान को सरमायाकारी तो होती है, 8-10 सालों में पता चलेगा क्या हुआ क्या नहीं हुआ। प्रॉब्लम तो ये है कि अभी तो फौरी तौर पे आपको $5 बिलियन की शॉर्टफॉल है। शॉर्टफॉल आपने $5 बिलियन के पूरे करने हैं, वो आप कैसे करें, कहाँ से करेंगे? पहले तो हमें ये बताए ना, ये जो अगले 50 साल के मंसूबे हैं कि बिलावल आएगा, फिर उसका बेटा बन जाएगा, मरियम आएगी, फिर जुनैद सफदर आ जाएगा, फिर उनका बेटा बन जाएगा, तो पाकिस्तान के मसाइल हल हो जाएंगे। ये कहानियां तो ना हमें सुनाए, हमें सिंपल बताएं कि अगले 3 महीने में $5 बिलियन चाहिए, आप कहाँ से लेके आएंगे? और ये जो जिस तरीके से आपने IMF के साथ आपने अभी चाहे 600 अरब रुपए के और टैक्सेस लगाने हैं, आप मुझे बताएं, ये लोग एक तरफ बेरोजगार हो रहे हैं, एक तरफ बेड़ा गर्क हो रहा है, ये कहाँ से 600 अरब रुपए का मजीद टैक्सेस देंगे? और ये तो बड़ी लॉन्ग टर्म बात कर रहे हैं ना आप फवाद साहब, ये तो हम महीने और बल्कि मैं कहती हूँ हर हफ्ते बाद कोई नई रीअलाइनमेंट होती है। अब देखिए ना, ये नवंबर आ गया, अभी 2-3 हफ्ते बाद दोबारा एक नई रीअलाइनमेंट हो जाएगी। फिर सियासत में हमसे यही तो मैं आपसे यही बात कर रहा हूँ कि हमें शॉर्ट टर्म का सोल्यूशन दें ना। शॉर्ट टर्म में देखें कोई सोल्यूशन नहीं है सिवाय इसके कि हम इंतखाबात की तरफ बढ़े, और इन्होंने तो कुछ नहीं सोचना। इन्होंने तो देखा ना, नवाज शरीफ और जरदारी को तो कंफर्म है वो इलेक्शन हार रहे हैं, वो क्यों इलेक्शन कराएंगे? पाकिस्तान में कंसेंसस है कि ये फैसला जो इमरान खान को हटाने का था, ये गलत फैसला था, और गलत फैसलों के ऊपर अगर आप इंसिस्ट करेंगे तो और नुकसान होगा आपको। फैसले अक्लमंद लोग वही होते हैं जो अपनी गलतियों को कबूल करने की सलाहियत रखते हैं, दिल बड़ा रखते हैं, और उसके मुताबिक अपनी स्ट्रेटजीज जो हैं वो बदलते हैं। नेपोलियन अगर मॉस्को जब गया था रशिया फतह करने, और तमाम लोगों ने कहा था कि सर्दियों में नहीं हो सकेगा, अगर वो बात मान लेता तो आज शायद वो एंड ना होता हिस्ट्री का जो कि हुआ। तो इसलिए अपनी गलतियों को मान कर उनमें इस्लाह लाने की कोशिश करने वाले लोग अक्लमंद होते हैं और कामयाब होते हैं, उनको इंसिस्ट करने वाले लोग कामयाब नहीं होते। खान साहब से एक सवाल पूछा गया कंटेनर के ऊपर, उसके जवाब में उन्होंने कहा कि अगर मार्शल लॉ लगाना है तो लगा ले। ये मैं आपको सुनवाना चाहती हूँ। जी फवाद साहब, ये जो सवाल भी पूछा, ऑब्वियसली इमरान खान साहब जो एंकर है उन्होंने उस पे बेसिस पे पूछा होगा जो खबरें गर्दिश करती हैं, ये कि मार्शल लॉ का जिक्र आ कैसे गया यहाँ पे एकदम? वो ऐसे हुआ था कि अहमद मलिक ने एक बयान दिया था। अहमद ने कहा था कि अगर यही कुछ हुआ तो इसको आप मार्शल लॉ की तरह मुल्क को ले जा रहे हैं। तो खान साहब से कहा कि वो आपको कह रहे हैं कि मुल्क में मार्शल लॉ लगा दें, तो उन्होंने कहा लग जाए, ऑलरेडी अब भी कितने फंडामेंटल राइट्स हैं। यहाँ तो अरशद शरीफ जैसे आदमी को असैसिन भेज के कत्ल करवा दिया गया, शहीद करा दिया गया। यहाँ के जर्नलिस्ट जो है वो पाकिस्तान छोड़ के भाग रहे हैं।
لیکن کوئی خدشہ تو نہیں ہے نا؟ یہ تو خیر ویسے ہی ایک مارکیٹ میں فیلر چھوڑا جاتا ہے نا پہلے دیکھنے کے لیے کہ بھئی کیا اس کا رسپانس ہے، کوئی ریئل تھریٹ تو نہیں ہے نا؟ نہیں، مجھے آپ بتائیے کہ ابھی مارشل لا لگ جائے تو پاکستان کی صورتحال میں کیا فرق آئے گا؟ یہ تو ایسے باتیں ہی ہیں۔ اچھا، آپ نے پہلے بھی کہا کہ جی بات چیت ہوتی رہتی ہے، کیا ابھی بھی کوئی بات چیت ہو رہی ہے؟ کیونکہ پی ایم ایل این والے کہتے ہیں کہ آپ ووٹرز کو اور فالوورز کو تھوڑا سا صرف آکوپائڈ رکھنے کے لیے ایسی بات کر رہے ہیں کہ جی بات چیت ہو رہی ہے، کوئی مذاکرات آپ کے نہیں ہو رہے، نہ کوئی آپ سے بات کر رہا ہے اس وقت؟ لیکن بات یہ ہے کہ فالوورز کو ایشو نہیں ایسی ہے کہ بات چیت ہماری جاری رہتی ہے۔ میں نے یہ کبھی کہا ہے کہ ہمیشہ جو اسٹیبلشمنٹ بھی ہے، پولیٹیکل پارٹیز بھی ہیں، وہ اپنے راستے پر بند نہیں کرتی بات چیت کے، تو بات چیت تو کنٹینیو رہے گی، بات چیت ہوتی رہتی ہے، لیکن کوئی فارمل بات چیت نہیں ہوئی۔ باقی لوگوں کے دوستیاں ہیں، واقعیتیں ہیں، وہاں پہ بات چیت بھی ہوتی ہے، لوگ ورڈ بھی ہیں، وہ بھی بات چیت ہوتی رہتی ہے، تو وہ انفارمل ٹائپ بات چیت ہوتی ہے، لیکن فارمل بات ہونی فارمل ہونی ہے تو پریزیڈنٹ صاحب کے ساتھ ہونی، ان کے آفس کو مینڈیٹ دیا ہوا ہم نے، جو بھی بات ہوگی وہ پریزیڈنٹ عارف الوی صاحب سے۔ لیکن ابھی وہ آپ سے بات کر نہیں رہے نا، ایسا ہی ہے؟ اب پریزیڈنٹ صاحب بہتر بتا سکتے ہیں۔ چلے، آپ کنٹینر پہ خان صاحب کے ساتھ ہر وقت ہوتے ہیں نا، ہم نے کہا ذرا شاید آپ کو پتا ہو کہ کیا کمیونیکیشن ہو رہی ہے۔ ابھی لگ ایسا رہا ہے کہ جیسے وہ آپ سے بات نہیں کر رہے، آپ تو کرنا چاہتے ہیں۔ دیکھیے، بات چیت تو دونوں طرف سے ہی ہوتی ہے، یہ تو نہیں ہوتا کہ ایک پارٹی نہ کرنا چاہے تو دوسری کر لے۔ نواز شریف صاحب تو بہت کلیئر ہے، وہ کہتے ہیں کہ کوئی فیس سیونگ آپ کو دینی نہیں ہے اور نہ مذاکرات۔ نواز سے بڑے کلیئر ہیں کہ میں الیکشن نہیں جیت سکتا۔ دیکھیں نا، دونوں اس وقت مریم نواز وہاں پہ بیٹھی ہوئی ہیں، وہ پاکستان سے بھاگ گئی ہیں، جو جب سے انہیں پاسپورٹ ملا ہے، وہاں پہ اپنی پراپرٹی بیچ کے کہیں اور وہ بزنس ڈیلوں میں لگے ہوئے ہیں کہ جی ہم یہاں روز پاکستانی آ جاتے ہیں اور بڑا ہمارا مزاج خراب ہوتا ہے، تو وہ آگے کہیں پراپرٹیز لینے کے چکروں میں آئی ہے فیلڈ ڈپارٹمنٹ کو بیچ کے، اور جب ان کو اب ماشاءاللہ جو ہے وہ کلین چٹ بھی مل گئی ہے تو وہ اپنے ان کاموں میں لگے ہوئے ہیں۔ نواز شریف جو ہے وہ ایک دھیان مہینے میں ایک ہے۔ باقی مجھے بتائیے نا، ان لوگوں کی کیا حیثیت ہے؟ یہ تو باہر بیٹھ کے برگر بھی نہیں کھا سکتے ان کے لوگ جو یہاں پہ ہیں۔ یہ تو اس وقت بالکل آپ دنیا والا جی ٹی روڈ کے اوپر آپ آ کے دیکھیے ہمارے ساتھ مارچ میں، بالکل روندی گئی ہے پی ایم ایل این اپنے اسٹرانگ ہولڈ میں۔ دے آر نو مور پولیٹیکلی الائیو۔ آج سپریم کورٹ کے اندر میں ریمارکس دیکھ رہی تھی، آپ کی نظر سے بھی گزرے ہوں گے، چیف جسٹس صاحب نے کہا جی کہ 10,000 بندے لا کر 2 لاکھ کا شہر جو بند نہیں کیا جا سکتا، لوگوں کو وہ ڈسکمفرٹ میں مبتلا نہیں کیا جا سکتا۔ پھر 25 مئی والا کام بھی وہ کہہ رہے ہونا نہیں چاہیے ہے۔ اس پہ توہین عدالت کیس جو چل رہا تھا اس میں انہوں نے کہا کہ نوٹس بھی بھیجنا چاہیے خان صاحب کو کہ پچھلی مرتبہ ایشورنسز دے کر آپ لوگ چلے گئے تھے ریڈ زون کے اندر، آپ کو واپس دھکیلنا پڑا۔ سو کوئی عدالت بھی پچھلی کنڈکٹ سے آپ کے آج اگر ریمارکس کو دیکھیں اتنی امپریس نظر نہیں آئی، تھوڑے ناراض دکھائی دیے وہ۔ اب لوگ فرینکلی یہ جو بند کمروں میں بیٹھ کے فیصلے ہوتے ہیں نا جی، ان کا کوئی لوگوں کو اس وقت ان کو ادراک نہیں ہے لوگ کیا سوچ رہے ہیں۔ دے آر ناٹ ریئلائزنگ پیپل آف پاکستان آر فیڈ اپ ود دس سسٹم، اور جب تک یہ سسٹم چینج نہیں ہوگا اور آپ بند کمروں میں بیٹھ کے فیصلے کریں گے، اگر سپریم کورٹ نے اسپیکر کی رولنگ جو ہے اس میں دخل اندازی نہ کی ہوتی، آج پاکستان ایک پولیٹیکلی اسٹیبل ملک ہوتا، لیکن انفارچونیٹلی اس کی وجہ سے پاکستان از نو مور پولیٹیکلی وائبل جائے گا۔ تمام انسٹیٹیوشنز بیٹھ گئے ہیں، یہاں پہ اداروں پہ اعتماد ختم ہو گیا ہے، ہر ادارہ جو ہے اس کو سسپیشیس نظروں سے دیکھا جا رہا ہے۔ تو یہ تو سپریم کورٹ کو چاہیے کہ بڑی سوچ کے اوپر بات کریں، ادھر چلے گئے تھے ادھر چلے گئے تھے، کیا فرق پڑتا ہے۔ چلے، فواد چودھری صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے۔